अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन, रेडियो न्यूज़ नेटवर्क और पावर 99 के नेटवर्क से मैं हूं फ़िदा हुसैन। इस वक्त यहां पर नेशनल प्रेस क्लब के सामने एक शम्मा जलाने की तकरीब मुनक़िद हुई है, जो हमारे कौमी हीरो अली सतपारा और दूसरे जो माउंटेनियर्स हैं, जिनको 5 फरवरी में दुनिया की दूसरी बुलंदतरीन चोटी K2 को सर करने के दौरान वो लापता हुए थे, जिनका तकरीबन 20 फरवरी को उनके बाकायदा उनकी जो मौत की तस्दीक कर दी गई है। इसके बाद से मुख्तलिफ़ शुबहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की तरफ से अली सतपारा समेत उनको पैमाओं को ख़राज तहसीन पेश करने का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में आज यहाँ पर प्रेस क्लब के सामने तकरीब मुनक़िद हुई शम्मा जलाने की। तो एक खातून हमारे साथ मौजूद थे, इनसे पूछते हैं कि ये जी इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम, अपना नाम बताइए और इसके पर्पज़ के हवाले से बताइएगा। सबसे पहले मैं सबको अस्सलाम वालेकुम कहना चाहूँगी, और दूसरा जो है ये शम्मा जलाएंगे अली सतपारा की याद में बहुत अच्छे हीरो थे हमारे मौजूद हैं, और हम प्राउड फील करते हैं कि वो हमारे दरमियान हमारे में से हैं। और इसके अलावा जो है मतलब उनसे रिलेटेड काफ़ी सारे हीरो जो है पाकिस्तान में हमारी नेशन जो है वो बहुत प्राउड फील कर रहे हैं। तो अली सतपारा इज़ वन ऑफ दैम। और अभी जिस तरीके सर ने आपको सारी डिटेल्स बता दी हैं कि जो है हम लोग प्रेस क्लब के सामने हम उनकी याद में शम्मा जला रहे हैं, तो वो आज शम्मा जलाई गई चेयरमैन पाकिस्तान। आज हमने मुख्तलिफ कम्युनिटी से नौजवान हमारे इकट्ठे हुए थे कि जो कौमी हीरो हैं हमारे मोहम्मद अली सतपारा शहीद, हम तहसीन पेश करने के लिए यहाँ पे जमा हुए थे। और हमारा अपनी हुकूमत से ये मुतालबा है पाकिस्तान के सबसे बड़े एजाज़ से नवाजा जाए, और दुनिया को हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि देख लें पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, और अपने परचम तले उसमें उसकी तमाम जो कम्यूनिटीज़ हैं वो एक साथ हैं, और पाकिस्तान दुनिया में उसका अमन के हवाले से कैसे हारमोनी का आप समझते हैं कि इस जो इवेंट से कोई ताल्लुक़ है, किस किस्म की आप इंटरफेस हारमोनी का पैगाम दें? देखें, इसमें आज जो हमारे पास यूथ थी उसमें हिंदू कम्युनिटी से भी लोग थे, क्रिश्चियन कम्युनिटी से थे, इसी तरह से मुसलमान थे। तो ये सारे जमा हुए थे बग़ैर किसी तफरीक के। और मोहम्मद अली सतपारा को ये कहना चाह रहे, जब सारे कहते हैं कि पाकिस्तान के परचम तले हम एक हैं और वो हमारा हीरो है, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में इस तरह की कोई तफरीक मौजूद नहीं है। और नौजवान, आपको पता है, किसी भी कौम की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। अगर नौजवानों में ये मोहब्बत और ये अमन पाया जाता है तो यकीनी तौर पर दुनिया को इसे महसूस करना है। नरगिस जवीन साहिबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जनरल सेक्रेटरी हैं, इनसे हम गुफ्तगू करते हैं कि आप मैडम ये बताइए कि किस तरीके से ख़राज तहसीन पेश करना चाहेंगी मोहम्मद अली सतपारा को। जी, आज हम लोग यहाँ सब जो इकट्ठे हुए हैं ना, वो उनको ख़राज तहसीन पेश करने के लिए इकट्ठे हुए हैं कि अल्लाह पाक ने हमारा इतना प्यारा कौमी हीरो हमसे अलग कर लिया, जुदा कर लिया, जिसका बहुत अफसोस और बहुत दुख है इस वक्त। और हम अपने दुख का इजहार कर रहे हैं और उनको दुआओं में अपनी याद कर रहे हैं, और इसलिए हमने आज ये कैंडल लाइट्स जो है ना उसका इंतज़ाम किया। और मैं जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ पंजाब हूँ PTI की तरफ से, और इंटरफेथ हारमनी ह्यूमन राइट्स वेलफेयर ट्रस्ट की मैं प्रेसिडेंट भी हूँ। तो ये हमारी एक मुश्तरका काविश थी जिसके ऊपर आज हम सब ने मोहम्मद अली सतपारा साहब को ख़राज तहसीन पेश किया, और उनकी जो पूरी लाइफ हिस्ट्री थी उसको हमने एक ट्रिब्यूट पेश किया कि एक बंदे ने इतनी ज़्यादा इस मुल्क की खिदमत की और इतना बड़ा मिशन उसने कंप्लीट किया कि उसने पाकिस्तान की 8 चोटियाँ सर की, और उसका मिशन था कि वो 14 की 14 जो चोटियाँ थी उनको सर करता, लेकिन वो इनकम्प्लीट रहा। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक उनको एक मौजज़ा दिखाए, उनको ज़िंदा वापस ले आए और वो अपना ये जो मिशन है वो मुकम्मल करें। और उनके जो बेटे हैं उन्होंने भी हमें यकीन दहानी करवाई है। आपको पता है कि वो चाहते हैं कि वो अपने बाप के इस मिशन को मुकम्मल करें। अब आप सब जानते हैं कि उनके बेटे ने तकरीबन तस्दीक कर दी है कि उनके फादर इस दुनिया में नहीं है, तो वो हमारे लिए एक शहीद है, हमारे लिए एक रोल मॉडल हैं। हम चाहते हैं हमारे आइंदा आने वाले बच्चे और हमारी नस्लें भी इस चीज़ को देखें कि एक बंदा कितना ब्रेव और कितना बहादुर था, और उसने कैसा मिशन कंप्लीट किया कि उसको जब पता भी चल गया कि उसके कुछ दोस्त जो नेपाल वाले थे वो अलग भी हो गए और शायद खो गए और वो नहीं मिले, तो उसके बावजूद उसने अपने इस मिशन को जारी रखा, और उसने और उसकी टीम ने कंप्लीट करके दिखाया। और ऐसे कुर्बानी देने वाले लोगों की हमारे मुल्क को ज़रूरत है। इतना
بہادری اور اس جذبے کی ہمارے ملک اور ہمارے بچوں کو ضرورت ہے تاکہ ہم اپنے ملک کی حفاظت کر سکیں اور اپنے صحت کا جو یہ ہمارا ایک شعبہ ہے اس کو ہم اور آگے لے کے جا سکیں. تو ہم نے اس سے ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، بلکہ اپنے آپ کو ہم نے اتنا اور پرعزم بنانا ہے کہ ایک بندے نے اپنا مشن کس طرح اور کس حالات میں کمپلیٹ کیا. یعنی وہ کسی کلائمبنگ سینٹر سے نہیں آپ کو پتہ ہے کہ سیکھا ہوا تھا، اس کا ایک شوق اور ویژن تھا جس کو اللہ پاک نے اس حد تک لے کے آئے کہ اس نے 8 چوٹیاں سر کی. تو ایسا شہید تو ہمیں میں کہتی ہوں ساری لائف میں شاید نہ ملے. اور پھر اس کی حفاظت کرنے والے جنہوں نے پھر بعد میں اس کی جو لاش تھی اس کو ڈھونڈنے میں بڑا رول ادا کیا، ہم ان کو بھی ٹریبیوٹ کرتے ہیں اور ان کو بھی سلوٹ کرتے ہیں. اور اللہ پاک ہمارے جو محافظ ہیں ان کو ہمیشہ قائم دائم رکھے اور اسی طرح ہماری سرحدوں کی اور ہمارے لوگوں کی اور ہماری عوام کی خدمت کرتے رہیں اور اللہ پاک ان کے جذبے سلامت رکھے. بہت شکریہ. جی تو یہ بتائیے کہ محمد علی صدپارہ کے اس مشن کو ان کے بیٹے نے بھی آگے بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا، لیکن ساتھ میں ان کا اپنا ایک ویژن تھا یا ان کا اپنا خواب تھا کہ کلائمبنگ اسکول بنائے جائے. تو ان کی اس خواب کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کس قسم کی سپورٹ دینا چاہیں گی؟ دوسرا یہ بھی بتائیے کہ عوام کی طرف سے مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے کہ محمد علی صدپارہ کو اعلیٰ سول اعزاز سے نوازا جائے. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، ظاہر ہے ان کا اگر ایک خواب تھا، صرف خواب ان کا ہی نہیں، یہ تو ضرورت بھی ہے شاید اس علاقے کی، اس ایریے کی، کیونکہ وہاں سب لوگوں کا یہ ایک جنون ہے کلائمبنگ. تو میں تو آپ کے آج اس میڈیا کے تھرو یہ ضرور اپنے پی ایم تک پیغام پہنچاؤں گی کہ ان کو میدان میں آنا چاہیے. ایک تو اتنے بہادر شخص پہ اپریشیٹ کرنا چاہیے ان کو، اور اس کے بعد اچھے ایسے سینٹرز بنانے چاہیے جہاں پہ ہمارے بچوں کو جن کو شوق ہے وہ باقاعدہ سیکھ کے اس کی اچھائی اور برائی اور کس طریقے سے انہوں نے آگے بڑھنا ہے اور باقاعدہ ٹرین ہو کر وہ لوگ یہ کام کریں. تو انشاءاللہ تعالی میں یہ چاہوں گی کہ اس سلسلے میں حکومت اپنا ضرور کردار ادا کرے اور میری بھی جہاں تک آواز جا سکے گی میں ضرور یہ آواز اٹھاؤں گی. اور دوسری بات آپ نے ان کے لیے کہا کہ ایوارڈ کی، تو میرے خیال میں جو اس ملک کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے وہ اس شہید کو دینا چاہیے، کیونکہ یہ حقدار ہیں. انہوں نے جتنی بڑی قربانی دی ہے میرا نہیں خیال کہ اس سے زیادہ کسی نے اس سے پہلے دی ہو اتنی بہادری سے. تو میں تو بالکل چاہوں گی کہ اور آگے یہ میری آواز بھی آپ لوگ پہنچائیں کہ ان کو جتنا بڑا ایوارڈ ہے وہ دیا جائے، 17 امتیاز دیا جائے. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. بہت شکریہ. جی آخر میں یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب ویسے ہر معاملے پر ٹویٹ کرتے ہیں، لیکن اس معاملے پر ان کا کوئی ٹویٹ سامنے نہیں آئی. کوئی تعزیت کر لیتے محمد علی صدپارہ سے، وہ کہ صدر پاکستان نے تو ٹویٹ کر لیا لیکن عمران خان صاحب کو ابھی تک یاد نہیں آیا. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، جو پہلا ٹویٹ آیا تھا وہ صدر پاکستان صاحب کا ہی آیا تھا، یہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے. اور اس کے بعد تمام ہماری جو مین لیڈرشپ ہے ان سب کے آئے ہیں پیغامات. تو میرا نہیں خیال خان صاحب پیچھے رہ سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم چاہیں گے کہ نیکسٹ وہ اس چیز کے اوپر کوئی ایسا کام کر کے دکھا دیں کہ محمد علی صدپارہ کا نام ہمیشہ قائم دائم رہے اور ان کے نام پہ کوئی ایسا ادارہ بنا جائے کہ لوگ یاد کریں کہ اس بندے نے اتنی قربانی دی ہمارے ملک کے لیے. نرگس جبین صاحبہ اور یہاں پر آنے والے تمام لوگوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ محمد علی صدپارہ کا جو مشن ہے اس کو بڑھائیں گے. اس کو بڑھانے کے لیے جس قسم کی بھی تعاون درکار ہوگا وہ تعاون وہ دینے کے لیے تیار ہیں. اسی کے ساتھ مجھے فدا حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.